बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम है उस्मान फिरोज़ और आप देख रहे हैं सच क्या है। नाज़रीन, एक क़यामत का मंज़र दिखाता हूँ आज। ऐसी कहानी सुनाता हूँ कि दिल दहल कर रह जाएगा। आंखें नम होंगी इस क़यामत के मंज़र को देखकर, सुनकर। ये वही कहानी है जो घर घर की है, हर उसकी है जिसके दिल में अरमान है, जो खुशी का एक लम्हा तलाश करता है, चाहे जो भी हो। कहानी का आगाज करते हैं, ज़रा गौर से सुनिएगा। भाई, जो भी हो जाए, इस बार आप हमें कहीं घूमने फिरने लेकर जाएंगे। कई साल हो गए आपको बहाने बनाते हुए, ना बच्चे कहीं गए ना हम। इस साल तो ज़रूर जाएंगे और बर्फ़बारी भी देखेंगे। बर्फ़बारी के मुजस्समे बनाएंगे, फिर तोड़ देंगे। बर्फ़ पर गिर जाएंगे, बर्फ़ के गोले बनाकर एक दूसरे को मारेंगे, खेलेंगे, कूदेंगे, बहुत मज़ा करेंगे। यार, कैसी बातें कर रही हो? अभी बजट नहीं है, खर्चे देखे हैं कहाँ पहुँच गए हैं, कैसे मैनेज करेंगे? फिक्र ना करो, अगले साल से। नहीं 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 नहीं, माना महंगाई है, हम आपसे कुछ नहीं मांगते और मैंने तो सोच लिया है कि आप मेरी अंगूठी बेच दें मगर हमें घुमा फिरा लाएं। पता नहीं फिर मौका मिले ना मिले। तो फाइनल ना? अच्छा बाबा, अब्बू, क्या हम वाकई मरी जा रहे हैं? जी बेटा, खूब मज़े करना, दोस्तों को बताना, घूमेंगे फिरेंगे, ठंड का मज़ा लेंगे। तो बस फिर तैयार हो जाओ। अगर वहाँ बर्फ़ बहुत पड़ गई और हम फंस गए तो क्या करेंगे? अरे बेगम, हम नए पाकिस्तान के बासी हैं, हमारा वज़ीर आज़म ईमानदार है, केपी में दूसरी टर्न है, पूरे इंतज़ामात होंगे और फिक्र न करो, अगर ऐसा हुआ तो हमारी मदद के लिए फौरी कोई ना कोई आ जाएगा। चलो जी, फिर तो ठीक है, तैयारी पकड़ते हैं। फिर इस सफ़र का आगाज़ हुआ, ज़िंदगी में खुशी का पल ढूंढने के लिए, कुछ हसीन लम्हों को समेटने के लिए। सब एक साथ, एक दूसरे के साथ, चेहरे पर मुस्कुराहट लिए, ख्वाब लिए, बेखौफ व ख़तर, एतमाद के साथ, भरोसा कर। मगर ये क्या, गाड़ी फंस गई। अब्बू, बहुत बर्फ़ है, सुने अब हम क्या करेंगे? भाई फिक्र ना करो, अभी हमारी मदद के लिए कोई आ जाएगा। बाबा, बहुत ठंड लग रही है, बच्चों को तो देखें, हाथ पांव ठंडे पड़ रहे हैं। अब्बू, आपने तो कहा था कि इंतज़ामिया फौरी हमारी मदद करेगी, कहीं हम मर तो नहीं जाएंगे? ठिठुरते लबों से बस यही फिक्रे निकल रहे थे। आंखें आहिस्ता आहिस्ता जम रही थी, मगर आस थी कि कोई आकर हमें बचा लेगा। खून नन्ही कलाइयों में मुंजमद हो रहा था, होंठ और नाखून नीले हो चुके थे, मगर भरोसा था, आस थी कि हमें बचाने कोई ना कोई आएगा ज़रूर। फिर गुजरते लम्हों के साथ और कम होती धड़कनों के साथ एतबार उठने लगा। बाप अपनी औलाद और बीवी को दिलासे तो दे रहा था, मगर मरने से पहले मर गया था। क्या बेबसी का आलम होगा, क्या क़यामत होगी। अब तो सांसें अटकने लगी थी, मासूम बच्चों की आंखें पत्थर हो चुकी थी, उम्मीद टूट चुकी थी और सांसें थम गई थी, मगर औलाद की पत्थर नजरें अपने बाप और बाप की बाहर की जानिब थी। मदद के लिए चीखो पुकार हुई, लोग सिसक सिसक कर, ठिठर ठिठर कर मर गए, मगर कोई ना आया। सब गर्म बिस्तरों पर सोए रहे और क़यामत आकर गुजर गई। एक तरफ क़यामत का मंजर था तो दूसरी जानिब हुकूमती वुज़रा बिगलें बजाकर कह रहे थे कि मरी में रिकॉर्ड गाड़ियों का जाना हुकूमत की कामयाबी है, यानी हुकूमत ने कामयाबी से दर्जनों की जान ले ली, मासूम बच्चों को बिना छोड़ा। आज तो इन बेहिस्सों ने तमाम तर हदें पार कर, सरेआम मौत का रक्स होता रहा और हुकूमत जश्न मनाती है। कातिलों, बच्चों का क्या कसूर था? वो तो हंसना चाहते थे, तुमने क्या गजब कर दी। वो तो
خوشی سے نہال تھے، تم نے ان کے جنازے نکال دی۔ اتنا ظلم اور اس پر اس قدر بے شرمی کہ تم اب بھی ثابت کرنے پر لگے ہوئے ہو کہ خربوزہ چھری پر خود گرا، یعنی ان کا مری جانا غلط تھا۔ بے حس بزدل نااہلو، درجنوں گھروں میں کوہرام مچ گیا اور تم وضاحتیں پیش کر رہے ہو۔ میں بتاتا ہوں کہ کب کب تمہیں بتایا گیا کہ مری میں جانے سے عوام کو روکو اور تم نے کچھ نہ کی۔ محکمہ موسمیات نے شدید برف باری کا پہلا الرٹ 31 دسمبر 2021 کو جاری کیا تھا۔ محکمہ موسمیات نے پہلے ہی وزیر اعظم آفس کو برف باری سے متعلق آگاہ کر دیا تھا۔ محکمہ موسمیات کی ایڈوائزری نے تمام متعلقہ اداروں کو محتاط رہنے کی ہدایت جاری کی تھی۔ جنوری کے آغاز سے ہی مری میں شدید برف باری، راستوں کے بند ہونے کا خدشہ، یہ سب کچھ بتا دیا گیا تھا۔ 6 سے 7 جنوری کے درمیان مری گلیات میں شدید برف باری کا الرٹ بھی جاری کر دیا گیا تھا۔ 6 سے 9 جنوری کے درمیان مری کی سڑکیں برف باری کے باعث بند ہونے کی اطلاع دی گئی تھی۔ وزارت ہوا بازی کو بھی مری میں شدید برف باری سے متعلق آگاہ کر دیا گیا تھا۔ چیئرمین NDMA، PDMA، SDMA کو بھی برف باری سے متعلق تمام تر انفارمیشن دے دی گئی تھی، تو انتظامیہ کیوں سوئی رہی؟ اطلاع کے باوجود سیاحوں کی اتنی بڑی تعداد کو مری داخل کیوں ہونے دیا گیا؟ اور سناؤں، مری میں قیامت ٹوٹ پڑی اور نااہل وسیم اکرم پلس بزدار صاحب تنظیم سازی میں مصروف رہے۔ ہینڈسم نے اور کیا کرنا تھا، انکوائری کا حکم دے دیا۔ ایسی کئی سو انکوائریاں ہوئی ہیں جن میں سے کبھی ایک کا بھی نتیجہ نہیں آیا، کبھی قصوروار کو سزا نہیں ملی۔ ہمیشہ ایک ہی پوائنٹ، باہر نہ نکلتی تو ریپ نہ ہوتا، مری نہ جاتے تو لوگ نہ مرتے۔ ناظرین، یہ مجرمانہ غفلت کا دردناک سانحہ ہے۔ کسی کو بھی معافی نہیں ملنی چاہیے۔ جو حکومت 1000 گاڑیوں کا مسئلہ حل نہیں کر سکتی، ملک کے سنگین مسئلے کیسے حل کرے گی؟ کیا عمران خان میں کوئی اخلاقی جرات باقی رہی ہے؟ ناظرین، میری درخواست ہے کہ صرف مری کو نہیں، اس ملک کو ہی آفت زدہ قرار دیا جائے۔ جس ملک میں حکومت اتنی بے حس ہو جائے، اس میں اس سے بڑی آفت آ ہی نہیں سکتی۔ سوچئے، سمجھیے، کیونکہ پاکستان آپ سے